अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। अल्लाह से दुआ है कि जी अल्लाह पाक आपको ठीक रखे। अल्लाह के फजल और करम और शुक्र के साथ मैं भी हूँ ठीक ठाक। मालिक आपको भी ठीक रखे। और काफ़ी दिन से मैं व्लॉग नहीं थी बना रही, कुछ काफ़ी ज़्यादा मसरूफियात थी। भाई की नई नई शादी हुई है तो उस वजह से कभी कहीं दावत, कभी कहीं खाने पे, कभी किसी के साथ मिलना मिलाना, चाहते मोहब्बतों का जवाब फिर मोहब्बतों से दिया देना पड़ता है। जब आपकी फ़ैमिली में कोई नया मेंबर शामिल है तो उसको टाइम चाहिए होता है। तो फिर जब इकट्ठे बैठते तो दिल करता है ना कि आने वाली बच्ची को अपने घर के तौर तरीके सलीके समझाए जाएं और उसको बताया जाए कि बच्चे अपने ख़ानदान में आए हो तो इसको आपने ना कैसे जो उनसे मैनेज करना है इस घर को, क्या आदतें हम लोगों को अच्छी लगती हैं, क्या बुरी लगती हैं। अच्छा, इसके ऊपर ना मैं ख़ास वीडियो बनाऊँगी ना। वैसे एक आपको मिसाल देती हूँ। मेरे ना मामू, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फ़रमाए, मेरी अम्मी के चचा के बेटे थे। मामू अफसल ने अक्सर मुझे कहना, मेरी जब बड़ी भाभी आई ना तब मैं अनमैरिड थी, कहने लगे कि मुझे कि बेटा याद रखना इसके साथ वही सलूक करना जो तुम चाहती हो कि तुम्हारे साथ तुम्हारा ससुराल करे। खैर, मैं दिखने में बड़ी स्ट्रिक्ट सी औरत हूँ। मेरे घर के ना ज़रा कुछ असूल है, मैं अपने घर को ना असूलों से रखा हुआ है, बहन भाइयों को ना। तो लेकिन तो हो तो मैं औरत ही ना, तो औरत औरत के दिल को ना ज़्यादा समझती है। तो अगर किसी के ऊपर ज़रा सख्ती करूँगी या जो भी करूँगी तो अपनी भी तो बेटियां हैं ना, मुझे खौफ आता है रब की ज़ात से। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी भाभी को आए हुए 16 साल हो गए हैं, बड़े वाली को 16-17 साल। मैं हाशा हम दोनों कभी नहीं लड़ी। शुक्र अल्लाह ताला का, हम एक दूसरे के साथ ना मैनेज कर लेते हैं। वो मुझे समझती हैं, मैं उसको समझती हूँ। तो है, इसके ऊपर फिर कभी बात करेंगे। आज है जी मदर डे, तो बच्चों ने शोर मचाया हुआ है जी, मदर डे है, मदर डे है और माँ का दिन है। मैं कहती हूँ कि माँओं का कोई ख़ास दिन नहीं होता ना, हर दिन ही माँ का होता है। लेकिन फिर भी भला हो अंग्रेज़ों का या जिन्होंने भी ये दिन बनाया, चलो स्पेशल से ही बच्चे जहाँ कहीं मर्जी हो, अम्मा के नाम का एक सोना सा फ्लावर। कह रही थी कि दिन हर कोई दिन ही माँ का है ना, माँ के बगैर तो कोई दिन ही नहीं है। जैसे हमारी माँ नहीं है, कोई हमसे पूछे कि आपका दिन कैसा गुज़रा, आपकी ज़िंदगी कैसी गुज़री है। ज़िंदगी चल रही है लेकिन माँ नहीं ना, हर पल हमें याद आती है। मैं इधर रोने लग जाऊंगी। आप लोग भी जिनकी माँ नहीं है वो भी फ़ील करेंगे। लेकिन यकीन करें कि मैं खुद माशाल्लाह 40 प्लस हूँ। हर औरत अपनी एज छुपाती है लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं 40 प्लस हूँ। ज़िंदगी का कोई ऐसा दिन नहीं है कि मैंने अपनी माँ को ना याद किया हो। तो मैं अपने बच्चों के सामने बार बार अपनी माँ का नाम लेती हूँ। इसका रीज़न भी यही है कि बच्चे, मैं जब दुनिया से जाऊँ मुझे भूल ना पाएँ। मैं अपने बड़ों को याद रखूँगी तो बच्चे मुझे याद रखेंगे ना। मैं उनको पास बैठा के बातें करती हूँ अपनी वालिद की, वालदा की, नानी की। दादी दादा तो मैंने नहीं देखे, नानी की, नाना नहीं देखा मैंने उनको नहीं देखा हुआ। तो जब हमने भी चले जाना है तो हमारे बच्चे अच्छे लफ्ज़ों में हमें याद करें ना। अच्छा, आप चाहते हैं ना कि आपको अच्छे लफ्ज़ों में याद किया जाए या बच्चे आपको अच्छे लफ्ज़ों में याद करें, तो उसके लिए ये है कि आपको ऐसे काम करने पड़ेंगे कि सिर्फ औलाद ही ना याद करे। औलाद ने तो जायदादों के मालिक होना है, दुनिया भी आपको याद करे। देखें जी, ज़िंदगी में मुंह पे आके हर कोई कहता है कि तुहानू असी बड़ा याद करने आ, तुसी बड़े चंगे हो। ये वो बात वो होती है जब दुनिया से हम चले जाएंगे ना, कोई कहेगा जी फ़लाँ बंदे ने याद किया, और तब वो याद करेगा हमें जब किसी को हमारे से कोई फ़ायदा पहुँचेगा। अल्लाह पाक से दुआ किया करें, अल्लाह से दुआ मांगा करें कि अल्लाह ताला की ज़ात हम लोगों को ऐसा बनाए कि हम लोग ना किसी को फ़ायदा देने वाले हों। अल्लाह ताला हमारे हाथ से किसी का फ़ायदा पहुँचे, अल्लाह ताला हमारी ज़ुबान से किसी को फ़ायदा पहुँचे, चाहे वो आप मोहब्बत से, ज़ुबान से, किसी की हेल्प करके, किसी के जैसे भी है, ठीक है। तो जब हम किसी को फ़ायदा देंगे तो मेरे हाथ से कोई हम लोगों को याद भी करेगा। ले, इधर मेरे पौधों को पानी नहीं मिला हुआ। 2 टाइम देती थी, अब मैं ज़रा बाहर काम निकल रही हूँ, बच्चों के साथ ही बस बिज़ी हूँ। तो ये देखें, अभी पानी देती हूँ इनको ना। तो हमारे बच्चे भी ना आज तैयारी कर रहे थे, आज मदर डे है ना। 1 महीना हो गया, 6 तारीख को शादी थी, 1 महीने से भी ज़्यादा टाइम हो गया। ये हमने सजाया हुआ था, मेरा दिल ही नहीं करता उतारने को ना। कितनी दफ़ा भाइयों ने कहा है कि एनू ला दो, मैं ऐसे बोलती हूँ ना, मैं कहती हूँ खबरदार लाइया रहन दो, जिथे जिथे लगी हैं ना। इतनी मुझे अच्छी लगती हैं ना ये, तो क्या कहते हैं सबको। अच्छा, जो बच्चे ना पकड़ के ना खींचते हैं, ये वो खुद लूज़ हो जाती है टेप की वजह से, उसकी ग्रिप कम हो जाती है तो वो गिर जाएं।
تو پھر میں اٹھا کے اس کو ڈسٹ بن میں پھینک دوں. ادروائز میرا دل نہیں کرتا نا انہوں لان دیتے. کنی سونیاں لگتی ہیں. ویسے بھی نا جو ہم 2000 سے پہلے کے لوگ ہیں نا, ہم لوگ نا چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بڑی محبت کرتے ہیں. چیز خراب بھی ہو جائے نا اس کو سیدھی سیدھی کر کے نا رکھ لیتے ہیں. میں بھی ان میں سے شامل ہوں, سچی سچی بتاؤں. میں وہ والی نہیں ہوں کہ چلو خراب ہو گئی چیزیں نو سٹو تو اگوں نویں لے آؤں گے. میں کہتی اس کو ریپیئر کر کے نا اس کو کام میں لے کے آ, یعنی کہ یوٹیلائز کیا جائے. یہ نہیں کہ بس وگاتا اللہ اگر تمہیں دے رہا تو تسی ہن چیزاں سٹی جاؤ تو نویاں لے جاؤ. تو میرا دل نہیں کرتا ان کو اتارنے میں. تو میرے بھرا روز کہتے ہیں نہیں لا دو انہوں تسی کی انہوں لٹکائے. میرا دل نہیں کرتا. اچھا ادھر میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں. آپ کو نا سب کے جوتے نا ہمارے باہر ہی نظر آئیں گے. آپ لوگوں کو بھی میں کہوں گی کہ یقین مانے 2-3 چیزیں نا میں اپنی زندگی میں ایڈ کی ہیں. ایک تو باہر کا جوتا کبھی نا اندر نہ آنے دیا کریں. اب نا گھر میں گند ذرا کم ڈلتا ہے. باہر کے جوتے باہر ہی ڈالتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ یہ کپات اس نے نا اونچی اونچی بولنا شروع کر دینا ہے. تو جب میں اونچی اونچی بولتی ہوں تو میرے بولنے کی وجہ سے نا سارے گھبرا جاتے ہیں. کہتے ہیں بھائی لڑائی نہ لو بہتر جوتی باہر ہی لاؤ. ٹھیک ہے. تو ادھر بچوں کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں اور میں قسم سے بچوں کے ساتھ نا خود پڑھنا پڑتا ہے. ان کے ٹیسٹ پہلے آپ ہی لو پھر سکول وہ اکیڈمیاں والے لین ہیں. میں کہتی ہوں مائیں کہتی ہیں اکیڈمی پا کے تو بچے فارغ ہو جاؤ. سانوں کچھ پوچھو. پہلے اکیڈمی پڑھتے ہیں بچے, پھر گھر آتے پھر اسی پڑھانے ہاں. پھر بچے نمبر لیندے نے تو اکیڈمی والوں کی واہ واہ ہو جاتی. اللہ تعالیٰ استاد محترم کو لمبی عمر دے, زندگی دے. اللہ تعالیٰ جی یہ بہت ہی خوبصورت پیش ہے. میں کہتی ہوں کہ میرے سے جو بچے پڑھے ہیں اتنی عزت اور قدر کرتے ہیں نا. تو آج کئی اسٹوڈنٹس نے نا مجھے مدر ڈے والے دن نا ہیپی مدر ڈے کہا تھا. تو کہنے لگے کہ پیرنٹس کی جگہ ہے نا آپ. تو پہلے تو فی الحال پڑھی جاؤ پانی لے کے آ, بڑی پیاس لگی, چل بیٹھی جا تو لکھ میں آپ ہی لانی ہے. اچھا ہم بھی جب پڑھتے تھے نا ماں نے کبھی نہیں تھا اٹھایا نا. ماں کو ہوتا تھا کہ میری تیاں پڑھن لیاں تو پڑھ دیا ہیں. اللہ جنتوں میں کر دے. امی نے کبھی بھی نہ اٹھانا بلکہ اٹھ کے پانی دینا, 100 چیزیں دینی. دیکھو سارے بچوں کا کمال کی کر سکتے ہیں. تو دل ہی نہیں کیا کہ اٹھ کے کام کرو. بسم اللہ. پانی پی لو. دیں جی پانی میں پی لیا. تو فروٹ کی طرف میری نظر پڑی ہے اور یہ میں ان کو کھانے کے لیے دیا کہ پتر کھاؤ. اور جتنا کھایا گیا اور ادھر ہی رکھ کے چلی گیا. اور پھر لے کے جانی ہے ماں ہوں نا. یہ ہے ماں. لائٹ آف کر دوں کیونکہ بل امیاں نے نہیں دینا ابیاں نے دینا ہے. جب پیرنٹس جو سے نا دونوں مل کے ساتھ دیں گے. امیاں بجلی بچائیں گی اور ابو جو سے وہ تھوڑا سا کما کے دیں گے تو پھر ہی کار چلنا ہے. آئے امی جی اے کھاؤ گیاں کہ کہتے ذلیل ہوئے گا. ساتھ ساتھ مانو منہ میں ڈالتی جا کچھ نہ کچھ. بھوکے تو پڑھیا بھی نہیں جاتا. تسی کس طرح پڑھ لیندی ہو ہیں؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتی. میں تو پہلے چائے پراٹھا بادام کھانا, پھر امی نے دینا. پھر امی سے میں رو کے کہنا دعا مانگو, کیونکہ میں ذرا بریلینٹ اسٹوڈنٹ نہیں تھی. مجھے بڑا ہی زور لگا کے پڑھنا پڑتا تھا. اوے امی جی کھاؤ نال سمجھ نہیں آتی. اینو کھان واسطے رکھیا. لو جی ابھی جو بنتا ہے پھر تمہیں دسنے ہیں. میری بیٹی نے میرے لیے بنایا ہے. میرے بھتیجیوں نے میری بیٹی نے کیا اب مجھے نہیں پتہ کہ کیا. یہ دیج کی میں نے یہ دیج کی نہیں کیا ہوتی ہے یہ مٹکا. میں صدقے جاں مانو یہ کیا بنایا ہے. قسمیں یا اللہ جان دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدقے جاؤں ساتھ چاکلیٹ. ماما یہ دیکھیں بھائی مکس کریں. ہنی ساس نو دینی ہی وہ بھی مدر ہے. پڑی کھولو مطلب کہ میری انگلیاں بھی ہیں. نیچے نہ لگی ہو. وہ شکر ہے. نیچے کیوں لگنی تھی یہ مٹکا. وہ ہے بڑی دے. چھاڑ دو منو سی ماما زبردست مارو. چھاڑ دو منو. شکریہ ماما.
जल्दी खा ले जोन से एक मामा हम बड़े आदर कुर्सी पर के बनाई थी हमने। थैंक यू सो मच। अब इसके बाद अभी मीठा आना आप लोगों को, वो 5 मिनटों का काम। अच्छा जी, ये इतनी मज़े की बिरयानी बनी हुई थी और रात को थी दावत मेरे ससुराल में मेरी भाभी की, तो उधर से बारबेक्यू आया और मेरी बेटी ने उसी को यूटिलाइज़ करके ये बिरयानी माशाल्लाह